ग्लोबल साउथ का साउथ वेस्टर्न फ्लैंक बनता है। और अगर खुदा ना खास्ता रोल बैक हो जाए, ये दो कंट्रीज अंडरमाइन हो जाए, तो आप समझ लें कि फिर जो है चाइना और रशिया का जो इंटरेस्ट है और रीजन का इंटरेस्ट है वो टोटली कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। देन यू विल हैव टू गुंडाज, एक जो है वो इंडिया होगा और एक इजराइल होगा, प्रॉक्सी के साथ चलेंगे। तो वो नहीं हुआ, नाकामी हुई। ब्रेक के बाद खुशामदीद। और जिस तरह के आप जानते हैं कि ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान पाकिस्तान के दौरे पर हैं और ये दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल होगा। कहा यह जा रहा है कि तजारती और इक्तिसादी ताल्लुकात को बेहतर किया जाएगा, सरमायाकारी भी बड़े पैमाने पर की जाएगी। और जिस तरह के आप जानते हैं कि ईरान इसराइल जंग के बाद ये ईरानी सदर का पाकिस्तान का पहला दौरा है, तो इस दौरे के क्या असरात होंगे। और पाकिस्तान का जिस तरह के आपने देखा कि शुक्रिया अदा किया गया, ईरान में काबिल तहसीन अमल था, वो भी इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और स्टूडियो से शहजाद भट्ट साहब और सलमान आबिद साहब। लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ में ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार खान से करना चाहूँगी। सर, आप मुझे ये बताएं कि आप क्या देख रहे हैं कि ईरानी सदर का ये दौरा सफारतकारी के एतबार से, तिजारती एतबार से और फिर इक्तिसादी ताल्लुकात की बेहतरी में क्या किरदार अदा कर सकता है? जी, थैंक यू वेरी मच। बेसिकली अगर देखा जाए, दो अटैक्स हुए हैं रीजन में ऊपर नीचे, उसमें पाकिस्तान पे मई में किया गया और ईरान पे जून में किया गया। मेरी अपनी असेसमेंट है कि ये लिंक्ड है और इसकी वजह ये है कि कुछ ऐसे इनिशिएटिव यहाँ कनेक्टिविटी के ग्लोबल साउथ के चल रहे थे जो कुछ पावर्स को जो है वो ज़्यादा हजम नहीं हुए। इंडिया को पहले इशारा किया गया और डेफिनेटली इंडिया का अपना इंटरेस्ट था कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करके, बल्कि आई से इट वाज अ रजीम चेंज एफर्ट, अगर आप सारे ताने बाने लगाए। यहाँ पे फेलियर हुआ, बड़ी बुरी तरह शिकस्त हुई। पाकिस्तान इमर्ज वेरी स्ट्रॉन्ग आफ्टर 10th में। जिस प्रेस्टीज के साथ बाहर आया पाकिस्तान क्राइसिस से, दैट इज विजिबल नाउ कि अभी अलग फजल से ऑल मेजर पावर्स जो है आपको एंगेज भी कर रही हैं, जो पुराने दोस्त हैं, जो नए दोस्त हैं, चाइना है, अमेरिका है, इवन रशियन फेडरेशन है। और फिर ईरान पे हमला होता है इजराइल की तरफ से। अगेन ग्लोबल साउथ का ये, अगर पाकिस्तान ईरान का नक्शा इकट्ठा देखें तो ये ग्लोबल साउथ का साउथ वेस्टर्न फ्लैंक बनता है। और अगर खुदा ना खास्ता रोल बैक हो जाए, ये दो कंट्रीज या अंडरमाइन हो जाए, तो आप समझ लें कि फिर जो है चाइना और रशिया का जो इंटरेस्ट है और रीजन का इंटरेस्ट है वो टोटली कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। देन यू विल हैव टू गुंडाज, एक जो है वो इंडिया होगा और एक इजराइल होगा, प्रॉक्सी के साथ चलेंगे। तो वो नहीं हुआ, नाकामी हुई। लेकिन आई थिंक जो अभी दौरा इसलिए इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान ने एक अनप्रेसिडेंटेड मूव की जब ईरान पे हमला हुआ, चूंकि इजराइल की तरफ से था और हमारा इसमें स्टांस प्रोडक्ट क्लियर है कि ब्रदर मुस्लिम मुल्क है। डिस्पाइट के जब भारत के साथ हमारा क्लैश हुआ था तो वो वाली सपोर्ट नहीं थी, लेट्स बी वेरी फ्रैंक, मतलब दे वर प्लेइंग न्यूट्रल। लेकिन पाकिस्तान का आई थिंक स्टैंस वाज ऑन मॉरल ग्राउंड कि हम खुदा ना खास्ता ईरान को नहीं गिरने देंगे, उसमें जो भी व्हाटएवर सपोर्ट वी कुड प्रोवाइड। और उसका एक अच्छा सैल्यूटरी इफेक्ट है। अगर आप ईरानियन मीडिया को देखें, सोशल मीडिया को, बहुत चेंज आया है। एक टोटल परसेप्शन में आपके लिए 180 डिग्री का टर्न है कि हाउ कुड पाकिस्तान कम आउट सो ओपनली। और उससे बड़ी उनको हिम्मत भी बंधी बिकॉज ईरान पे बहुत ज़्यादा प्रेशर था। तो एक तो आई थिंक दैट इज आई वुड से कि पोस्ट 10th मई का पाकिस्तान है और तशरीफ ला रहे हैं, आए हुए हैं प्रेसिडेंट ईरान के, तो मोस्ट वेलकम। आपने पहले भी देखा कि एक समिट हो रही थी शायद अजरबैजान में, जहाँ पे काफ़ी लोग इकट्ठे थे, या सेंट्रल एशिया में, जहाँ पे ईरानियन प्रेसिडेंट खुद फिर उठ के गए और शहबाज शरीफ साहब के साथ बैठे। तो दैट इंडिकेट्स के एक बहुत बड़ी आई वुड से एयर क्लियर हुई है और इसका दोनों मुल्कों को बहुत फ़ायदा होगा, इकोनॉमिकली भी, मॉरली भी, और आई वुड से इवन स्ट्रेटेजिकली। बिकॉज अगर आप दोनों पावर और इस लिहाज से फिर हमारे कॉमन दोस्त हैं चाइना, रशिया, विल बी वेरी हैप्पी। और आई एम श्योर जो प्रेसिडेंट हैं वो शुक्रिया भी अदा करेंगे और हमारी तरफ से भी, और कुछ ऐसे इनिशिएटिव हैं जो आगे अभी चल सकते हैं। दूसरा, आई थिंक भारत बहुत ज़्यादा अंडरमाइन हुआ है बिकॉज ईरान को ऑलमोस्ट आप कह लें एज अ फ्रंट उसने इस्तेमाल किया है अगेंस्ट पाकिस्तान थ्रू बलूचिस्तान, और उस पर भी आई थिंक बड़ी कमी आएगी कि रिसर्च एनालिसिस विंग को बहुत ज़्यादा आई थिंक डेंट पड़ा है इसमें। तो लेट्स सी चीज़ें आगे कैसे चलती हैं। ठीक है, जहां आपने भारत का जिक्र किया, सलमान आबिद साहब आप मुझे बताएं, ये तो काम भी कर रहे थे, ये तो तिजारत भी कर रहे थे, तेल वाली डीलें भी चल रही थी ईरान और इंडिया की, तो फिर इंडिया को आखिर पता चल गया है कि हुआ क्या है, और ईरान को भी रियलाइज हो गया होगा कि वो रिलाई किस पर कर रहा था, भारत जैसे मुल्क पर जिस पर रिलाई किया नहीं जा सकता है। देखिए, बात यह है कि इस वक्त एक रीजनल ब्लॉक में शिफ्टिंग आ रही है और वो शिफ्टिंग जो है इंडिया पाकिस्तान की जो हालिया कशीदगी है उसके बाद बड़े वाज़ेह तौर पे देखने को मिल रही है। और वो ममालिक जिन्होंने पाकिस्तान से डिस्टेंस किया हुआ था वो पाकिस्तान के करीब आ रहे हैं, उनमें ईरान भी शामिल है।
اور ایران کو بھی یہ ریلائزیشن ہوئی ہے، خاص طور پہ جیسے بھی بریگیڈیئر صاحب نے بھی کہا کہ جو ایران اسرائیل تنازع ہوا وہ شاید یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ پاکستان اتنی کھل کر ہماری مدد کرے گا، پاکستانی میڈیا، پاکستانی عوام اتنی سپورٹ کریں گے. تو ایک ان کو جیسچر تو ملا ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات جو ہیں ہمیں اثر نو تعمیر کرنے ہیں. جہاں تک بھارت کے ساتھ ان کی تجارت ہے وہ ہوتی رہے گی، وہ کرتے رہیں گے، وہ تجارت ٹوٹنے والی نہیں ہے، ختم ہونے والی نہیں ہے. لیکن جو ایک اسٹریٹجک موو ہے اس میں ان کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ ہم پاکستان کو رول آؤٹ کر کے آگے نہیں بڑھ سکتے، ہمیں پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو مؤثر بنانا ہے، افیکٹو بنانا ہے، اور یہ اکنامکلی بھی بنیں گے، پولیٹیکلی بھی بنیں گے، اسٹریٹجیکلی بھی بنیں گے، اور دفاعی طور پہ بھی بنیں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو حالیہ دورہ ہے یہ بہت اہمیت کا حامل ہے. جب ایک ریجنل بلاک کی ہم بات کر رہے ہیں اور پاکستان علاقائی تعلقات کی بہتری کی بات کر رہا ہے، اور پہلے سے انڈیا کے اوپر ایک بہت بڑا پریشر آ چکا ہے اور انڈیا اس وقت ایک ڈیفینسو پوزیشن پہ ہے، تو وہاں اگر پاکستان ایران کے تعلقات مؤثر ہوتے ہیں اور پاکستان افغانستان تعلقات بھی بہتر ہوتے ہیں، کیونکہ پتہ چلا ہے پیر کو جو ہے افغانستان کے وزیر خارجہ بھی پاکستان آ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ دیکھیے نا افغانستان کے ساتھ بھی ہمارا ایک بہت بڑا ڈیفیسٹ آ گیا تھا. اگر وہ بھی یہاں پر آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ افغانستان کے اندر بھی ریلائزیشن آئی ہے کہ ہمیں پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو ریوزٹ کرنا پڑے گا. تو یہ بہت سارے ملکوں کے اندر ایک چیز آ رہی ہے کہ پاکستان کو جس کو بہت زیادہ غیر اہم سمجھا گیا تھا، اب پاکستان اپنی اہمیت جو ہے وہ جتا رہا ہے اور اہمیت منوا رہا ہے اور دنیا پاکستان کے ساتھ انگیج ہونا چاہتی ہے. تو یہ ایک بہت اچھا سائن ہے پاکستان کی سفارتی کانٹیکس میں بھی اور پاکستان کی اسٹریٹجک کانٹیکس، ایون اکنامک کانٹیکس میں بھی. جی ٹھیک ہے. جس طرح کہ آپ دونوں نے یہ بتایا کہ پاکستان کی کتنی اہمیت ہے اسٹریٹجک اعتبار سے، لیکن جہاں اکانومی کو بہتر کرنا ہوتا ہے وہیں پر ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ہم نے ملٹری کے اعتبار سے کس طرح اسٹرینتھن کرنا ہے خود کو. تو میں چاہتی ہوں اس پر شہزاد بٹ صاحب کی رائے لے لیں. بٹ صاحب آپ مجھے بتائیں، پاکستان میں ایک ایڈیشن ہوئی ہے بری افواج میں، آپ مجھے بتائیں گے اس Z10ME کے بارے میں کتنی قابلیت ہے اس میں؟ دیکھیں قابل احترام منیزہ معین، پہلے تو میں دو لائنیں کیونکہ میں لاہور سے ہوں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایرانی صدر جو ہیں ڈاکٹر مسعود صاحب وہ لاہور ایئرپورٹ پر اپنے وفد کے ہمراہ آ چکے ہیں. وزیر خارجہ عباس اراغچی بھی ان کے ساتھ ہیں، اور اس میں بڑی بات یہ ہے کہ وہ لاہور اترے ہیں اور میاں محمد نواز شریف خود لینے ان کو ایئرپورٹ گئے ہیں وچ CM پنجاب مریم نواز صاحبہ. یہ ایک اعزاز کی بات ہے اور عجوبہ بات کہہ لیں، انکریڈیبل کہہ لیں، کچھ آپ لفظ کہہ لیں کہ میاں محمد نواز شریف کا جانا ایک خبر ضرور ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ساری کوششیں شہباز شریف کی ہے جس نے 27 مئی 2025 کو پہلے ملاقات کی تھی، ایران گئے تھے. ابھی بریگیڈیئر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ دوسری ملاقات ہوئی ہے، اور یہ جو انہوں نے فرمایا ہے نا بریگیڈیئر صاحب نے کہ 180 ڈگری کا ٹرن آؤٹ تھا، یہ بہت اہم بات ہے. اس وقت ایران جو ہے وہ معذرت کے ساتھ کو پاکستان کے اتنے اچھے مراسم نہیں تھے جنگ سے پہلے، کچھ جھکاؤ جو تھا وہ بھارت کا تھا، لیکن کامیاب سفارتکاری فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی، ان کے وفد کی، ان کے اراکین کی، حکومت کی، یہ تمام افراد نے مل کر مجبور کر دیا ہے کہ ایران کا صدر پاکستان لینڈ کرنے پر مجبور ہو گیا، اور اس وقت لاہور جیسے صوبائی دارالحکومت لاہور میں موجود ہے. اب آخری دو لائنیں یہ ہیں جو آپ فرما رہی ہیں پاک فوج کے ہیلی کاپٹر Z10ME، یہ اللہ کی رحمت کے ساتھ اب آپ کے ساتھ وہ چیزیں آنا شروع ہو گئی ہے جو ہم نے کبھی تصور نہیں کی تھی. مطلب مجھے بھی 24 سال ہو گئے ہیں، میں نے JF تھنڈر 35، ہم تو یہی کہتے تھے یار بھارت بہت تگڑا ہے، ہماری اس کے ساتھ جنگ نہیں ہو سکتی، وہ بہت بھاری ہے. لیکن ان کو تو یہی سمجھ نہیں آئی ہے کہ وہ جب چیف نے کہا ہے کہ رافیل کو اٹیک کرو تو بھارتی پائلٹ تو یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ اس کی رینج میں نہیں ہے، حالانکہ وہ پاکستانی رینج میں تھا اور پھر رافیل گزرا. اسی طرح منیزے یہ جو جدید ہیلی کاپٹر آگے ہے اس وقت، یہ چھوٹے سائز کے جاسوسی اور بغیر پائلٹ وہیکل ہے جسے ہیلی کاپٹر پر بھی آپ اس کو لانچ کر سکتے ہیں. یعنی کہ میں آپ کو آسان زبان میں یہ دو لفظوں میں سمجھا سکتا ہوں کہ یہ جو جدید اٹیک ہیلی کاپٹر ہے
ये दुनिया में बेस्ट समझा जाता है। जी, आप सबका बहुत शुक्रिया। सलमान आबिद साहब, शहजाद भट्ट साहब और ब्रिगेडियर वकार खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। बात यह है कि तिजारत पर काम करना है, करें, ताल्लुकात की बेहतरी करें, सफारती मामलात बेहतर करें, लेकिन हमें ये देखना है कि मुल्क में अमन और जो प्रॉस्पेरिटी है उस पर काम करना बहुत ज़रूरी है, और उसके लिए हमें जो बॉर्डर मैनेजमेंट है या जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके साथ हमारे रिलेशंस को स्ट्रेंथन करना है, ब्रॉडन करना है। पाकिस्तान हमारी तरजीह है, पाकिस्तान को देखते हुए हमें अपने ताल्लुकात को आगे लेकर चलना है इन तमाम बॉर्डरिंग कंट्रीज़ के साथ, खा वो चाइना हो, अफगानिस्तान हो, ईरान हो या इंडिया हो। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।